वो बहुएं आजकल सासों को बिल्कुल ही लिफ्ट कराना छोड़ दिया उन्होंने। सासें भी जुल्म करती हैं मगर बहुएं भी कोई इतनी नेक नहीं है। सासें भी जुल्म कर रही हैं लेकिन बहू भी ये नहीं कि चलो यार मैं आई हूं तो मेरे मियाँ की माँ है तो थोड़ा सा अपनी माँ जैसा थोड़ा सा समझ लूं, कभी कभार सास को गुस्सा आए तो चुप करके बर्दाश्त कर लूं कि बड़े हैं, बड़ों का इस्लाम में क्या है। बस एक मसला याद किया हुआ है कि बहू पर सास की खिदमत वाजिब नहीं है। तो ये मसला जो है ना, जैसे ही आपके बेटे की शादी होने लगे उसके माथे पे लिख के लगा दिया करें कि बेटा तुम जो बहू लेकर आ रहे हो, पहली बात अलग रहेगी, सास के साथ रहना वाजिब नहीं है। नंबर 2, मैं अगर कभी पानी का पूछूंगी तो मुझे मेरी राइटिंग में यह मसला बताएगी कि बहू पर सास की खिदमत वाजिब। तो सोचो उस सास पर, उस मां पे आरे चलेंगे ना दिल पे, जिसने बेटे को पाल पोस के बड़ा किया है, और उसकी बीवी ऐसे ठेंगा दिखा रही है उसको। वो कह रही है बेटा थोड़ी सी तो कुछ तो कर लो मेरे लिए, कुछ थोड़ा सा आज तुम खाना पका लो, आज मेरे से पांव दबा दो। कहेंगे बहू पर सास की खिदमत वाजिब नहीं है। हाँ ये जुल्म है कि बहू को बिल्कुल उसको निचोड़ देना, उसको नौकर बना के रखना, वो रिमोट कंट्रोल की तरह वो सारा दिन चलती रहे, 18 रोटियां पकवा रहे हैं, ये जुल्म है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बिल्कुल आप किसी फैमिली में आए हो तो फैमिली के भी तो कुछ तमीज और आदाब हुआ करते हैं। इकट्ठे ज्वाइंट फैमिली में रहने के कुछ तौर तरीके होते हैं खानदानी लोगों में। जो खानदानी नहीं होते उनमें कोई तरीका नहीं है, उनमें हर आदमी अखपल तरीके से रहता है। अखपल तरीका नहीं होता हर आदमी का, अखपल तरीका। खानदान का एक मुस्तकिल एक रिवाज होता है, भाई हमारे खानदान में ऐसे होता है, तो आपको उस खानदान के लिहाज से चलना पड़ेगा, क्योंकि आप रुखसत होके उस खानदान में आई हो। तो उस खानदान की जो परंपरा है, जब तक शरीयत के खिलाफ ना हो तो आपको उस परंपरा का ख्याल, बोलो भाई, करना पड़ेगा। शरीयत ने इस बारे में कोई लगा बंदा जाब्ता नहीं बनाया, बस शरीयत ने कहा आशिरूहुन्ना बिल मारूफ, उर्फ के मुताबिक चलो, उर्फ के मुताबिक। हाँ वो उर्फ अगर जुल्म पर मबनी है, उसमें अगर बहू से 18 रोटियां पकवाई जा रही हैं। एक साहब आए कहने लगे मेरी बीवी से मेरे अब्बा और मेरी अम्मा 18 रोटियां पकवाती हैं एक टाइम पे, दोपहर भी 18 शाम भी 18। मैंने कहा 18 बंदे हैं घर में, कह रहे नहीं वो मजदूरों के लिए भी फलाने के। मैंने कहा भाईजान ये क्या है, ये जुल्म है यार। कभी चलो हो गया मेहमान आ रहे हैं, लेकिन रो इतना तो ये तो ज्यादा हो गई ना। तो ऐसा जुल्म हो रहा हो तो एक अलग बात है, लेकिन बिल्कुल हाथ खींच लेना तो ये गलत है भाई। ये खानदानी लोगों में ऐसा नहीं होता। इस पर मेरा एक बयान है कि क्या बहू पर सास की खिदमत वाजिब है, तो उस पर मैंने कुरान और सुन्नत की रोशनी में पूरा एक मुदल्लल बयान किया, यूट्यूब पे सर्च करेंगे आ जाएगा। लेकिन मैं फिर कहता हूं कि सासें इसका नाजायज फायदा ना उठाएं। सास 2 काम कर लेना तो घर जन्नत बन जाएगा। नंबर 1 के ताने ना दिया करे। बहू ने कोई उल्टी चीज पका दी तो मोहब्बत से समझाए, माशाल्लाह बड़ी प्यारी चीज बनाई है, अगर थोड़ा सा नमक और कम कर लो तो इसमें मजा दोबाला हो जाएगा। ऐसे ये जो तुमने गोश्त गलाया है ना देसी मुर्गे का, बेटा ये बड़ा प्यारा गोश्त गलाया है तुमने, थोड़ी देर और चूल्हे पे पकती तो और मक्खन जैसा हो जाता। ये स्टाइल बात करने का सासों का नहीं होता। सास का स्टाइल बताऊं कैसा होता है। गोश्त गला ना, गला नहीं, कच्चा रह गया। इनके तो माँ बाप ने खाना पकाना नहीं सिखाया इनको, है? तुम्हें तुम्हारी माँ ने रोटी पकाना नहीं सिखाई है? बोल के भी गई थी, जला दिया। तो जब इस तरह के तंज होते हैं ना, पढ़ी हुई होती रहती है, तुम्हारे बाप ने तुम्हें सिखाया नहीं कुछ, तुम डायरेक्ट मां बाप पर आके ताने, तो उसके दिल में नफरत के जज्बात पैदा होते हैं, क्योंकि उसे पता है ये मेरी हकीकी मां नहीं है। तमीज से चलेगी तो हम भी तमीज से चलेंगे भाई, ठीक है ना। तमीज से ही तो, मोहब्बत से तो बात करो, तंज तो ना करो, ताने तो ना दो। दूसरा, उस पर उसके बोझ से ज्यादा काम ना डाला जाए, काम लिया जाए। घर में फारिग नहीं किसी को बैठ, जब ज्वाइंट फैमिली में है तो सबको मुश्तरक रहना है, कुछ ना कुछ खिलना जुलना है। पेड़े खाने के लिए कोई भी नहीं आया। आपका मियां भी तो इतनी खिदमत कर रहा है ना, घर में ला ला के फल भी, ये चीजें उस पर वाजिब थोड़ी है, लेकिन अखलाकी जिम्मेदारी है। फल खिलाना शौहर पर वाजिब नहीं है, अखलाकी जिम्मेदारी है। इलाज करना शौहर पर वाजिब नहीं है, पता है आपको? इलाज करना, बीवी बीमार हो जाए, बीवी का इलाज शौहर पे वाजिब नहीं है। क्यों? इसलिए कि आप खुद बीमार हो जाती हो तो अपना इलाज वाजिब नहीं है, तो बीवी का कहां से वाजिब हो गया? परहेज वाजिब है। बीवी को नजला हो गया तो शौहर परहेज करा सकता है, ठंडे पानी से परहेज, आइसक्रीम से परहेज, खिचड़ी खाओ 3 दिन तक। लेकिन गैर अखलाकी हरकत है ना इलाज ना कराना,
وہ بیچاری کہاں جائے گی علاج کے لیے؟ تو جیسے شوہر کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ خود بیمار ہو تو اپنا بھی علاج کرو، بیوی بیمار ہو جائے تو اس کا بھی علاج کرو، تو جب وہ اپنی اخلاقی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے تو ساس کی خدمت، گھر میں سب کے ساتھ مشترکہ رہنا، یہ بھی آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ یہ اخلاقی، اس میں شریعت نے پابندی نہیں لگائی بلکہ ترغیب دی ہے، اخلاقیات کا تقاضا ہے۔ دیکھو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ کا انتقال ہو گیا تھا یا طلاق ہو گئی تھی، تو حضرت جابر بن عبداللہ کی چھوٹی چھوٹی بہنیں تھیں، تو حضرت جابر بن عبداللہ نے شادی کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ اے جابر تم نے کس سے شادی کی ہے، بیوہ سے یا کنواری سے؟ تو حضرت جابر نے کہا یا رسول اللہ بیوہ عورت سے شادی کی ہے، بڑی عمر کی عورت۔ آپ نے فرمایا کنواری جوان سے کرتے نکاح، تم بھی دل بہلاتے اس سے، وہ بھی تمہارے ساتھ دل بہلاتی، بیوہ سے کیوں کر لی؟ ایک مزاح کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں، میں ان کی دیکھ بھال کے لیے انہی جیسی لے آؤں؟ اس کو تو خود سنبھالنا پڑے گا نا، کم عمر ہوگی تو میرا مقصد کیا تھا نکاح کے لیے، اپنی ان چھوٹی بہنوں کے لیے کوئی گھر میں ماں جیسی بھی کوئی مل جائے ان کو، تو اس لیے میں نے بڑی عمر کی عورت سے کی ہے۔ تو اس سے کیا پتا چلا نکاح بعض دفعہ اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ بھائی گھر میں سنبھالنے کے لیے کوئی عورت آ جائے گی۔ اب جابر بن عبداللہ کی زوجہ آتی اور کہتی میرے ذمے تمہاری چھوٹی بہنوں کی خدمت نہیں ہے، مجھے الگ گھر لے کے دو، تو ان کا تو نکاح کا سارا مقصد ہی کیا ہو جاتا؟ فوت ہو جاتا۔ تو اس سے پتا چلا ہے کہ نکاح کے بہت سارے مقاصد ہیں۔ ایک مقصد یہ بھی ہے کہ بھئی بیوی سے دل لگی کی جائے، ایک مقصد یہ بھی ہے کہ گھر میں کوئی کام کاج کے لیے، کوئی گھر کی رکھوالی کے لیے، اور گھر میں ماں باپ کی خدمت کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، گھر میں ایک فیملی کو بڑا کرنے کے لیے کہ ہمارے گھر کے افراد بڑھ جائیں، اس کے لیے بھی نکاح کیا جاتا ہے۔ اب جناب وہ آپ نے نکاح کیا، اتنی ساری وہ بیگم صاحبہ آتے ہی کہہ رہی ہیں کہ مجھے میرے ذمے کچھ بھی واجب نہیں ہے، مسئلے کی روح سے تو واجب نہیں ہے لیکن اخلاقی لحاظ سے آپ کی بہت ساری ذمہ داری، اس طرح خاندان ٹوٹیں گے۔ تو نہ اس کو چاہیے کہ ظلم کرے اور اس پر اس کے بوجھ، ظلم کا مطلب تانے نہ دیا کرے، خام خامے بیٹے کے کان بہو کے خلاف نہ بھرا کرے، غلطیوں کو جیسے اپنی بیٹیوں کو نظر انداز کرتے ہیں۔ دوسرا اس کی حیثیت سے زیادہ اس پہ بوجھ نہ ڈالے، کبھی وہ کام سے منع کر دے تو اس کو یہ حق بھی ہونا چاہیے۔ بعض دفعہ بھائی موڈ نہیں ہے، طبیعت سیٹ نہیں ہے، آج میرا بس طبیعت خراب ہے، تو اس کی میڈیکل سرٹیفکیٹ نہ مانگے اس سے ساس کہ آج آپ کے جو سر میں درد ہے، ابھی تو آپ ہاں ہاں ہی کر کے باتیں کر رہی تھی بیٹھ کے، ابھی اتنی سر میں درد، بھائی ہو جاتا ہے بعض دفعہ ہو جاتا ہے، ہمارے ساتھ بھی تو ہو جاتا ہے نا، اچھے بھلے بیٹھے ہیں موڈ آف ہو جاتا ہے، کوئی طبیعت خراب ہو جاتی ہے آدمی کا، پھر کہتا ہے نہیں ہو رہا، نیند بعض دفعہ زیادہ آتی ہے، تھکاوٹ اتنی ہوتی ہے کہ اٹھا نہیں جاتا، اب ساس آ کے بول رہی کم بہت پڑی ہوئی ہے، اس کو تو پولیس بلانی پڑے گی اٹھانے کے لیے، تو کبھی کبھار سونے دو بھائی، سوتوں وہ کو اٹھانا اچھا کام نہیں ہے، آج آپ خود کچن میں چلی جاؤ، آج خود تھوڑا سا آپ کر لو۔ اور بیٹے کو بھی چاہیے کہ بیوی اگر ماں کی زیادہ خدمت نہیں کر رہی، اس کو محبت سے سمجھائے، نہیں کر رہی تو مار دھاڑ کے بجائے خود اماں کی خدمت کرنا شروع کر دے، تو بیوی غیرت مند ہوگی تو اس کو خود شرم آئے گی، خود خدمت کرے، بولے بھائی کوئی بات نہیں، دیکھو اب میں اس عمر میں تو اماں کو کچن میں نہیں دیکھ سکتا، بیگم میں بھی اماں کی عمر اتنی ہو گئی ہے اور گھر میں اتنی بہویں پڑی ہوئی ہیں اور اماں ہماری کچن سنبھالے، کپڑے بھی دھوئے، تو اب یہ سعادت کس کے حصے میں آئے گی؟ میرے حصے میں۔ تو جب بیوی اپنے میاں کو دیکھے گی وہ پجامے دھو رہا ہے بیٹھ کے تو خود اس کو تھوڑی سی شرم آئے گی۔ وہ اس کو شرم اس لیے نہیں آتی کہ میاں صاحب کو نصیحتوں کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے، کام یہ اپنی ماں کا ایک دھیلے کا بھی نہیں کرتے، اس کو پتا ہے یہ اس کو ماں کی قدر ہوتی تو کبھی خود بھی تھوڑا سا ہلتا نا، ہلتا ہی نہیں ہے اپنی جگہ سے، تو اس کو ماں کی قدر نہیں ہے، اس کو مجھ پہ روب جمانے کا بولو بھائی شوق ہے، چودراہٹ کا شوق ہے، تو چودراہٹ کے لیے اور کوئی ذریعہ مل نہیں رہا تھا، تو اب ماں کے عنوان سے جو ہے نا مجھ پہ روب جمانا شروع کر دیا ہے۔ خود چائے پلا دے ماں کو، خود خدمت کریں، یہ تو زیادہ ثواب ہے، تو بڑی سعادت کی بات ہے۔ وہ خدمتیں جو مرد کر نہیں سکتے، جس میں مرد کے لیے ناممکن ہے، حیا اور یعنی بعض دفعہ ایسے استنجا کرانا یا ایسا، وہ پھر آپ کہتے ہیں بھائی بہو سے کہ تم کر لو تو بہت ثواب ملے گا انشاءاللہ تمہیں، اور اس کے بدلے میں پھر اس کو کچھ نوازیں بھی، اضافی بھی خیال کریں، یار یہ میری ماں کی خدمت کرتی ہے، کوئی بات نہیں اس دفعہ میں تمہیں عیدی ذرا زیادہ دوں گا، اور پھر انشاءاللہ ہم جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ گھومنے کے لیے بھی انشاءاللہ جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ نہیں تو جتنی اللہ نے جیب میں گنجائش دی، انڈا موڑ گھوم کے آ جائیں، کہیں بھی جائیں، کچھ تھوڑا سا وہ دکھائیں، اپریشیٹ کریں۔ تو یہ دو چار چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، اگر ہوں تو گھر کیا بن جائے گا؟
जन्नत, वरना वही अंग्रेजों की तरह हो रहा है, शादी होके बीवी घर में नहीं होटल में आती है। घर तो वही होता है जिसमें कोई बूढ़ा तो हो, जिस घर में बूढ़ा नहीं है वो घर घर नहीं है, वो घर, वो तो होटल है। सही है ना, वो तो होटल है, घर थोड़ी है। इतना दिल चाहता है, हमारा भी दिल चाहता है कि काश हमारी वालदा, हमारी दादी दादा जिंदा होते, कुछ थोड़ा सा डांटते, कुछ नसीहत करते, कुछ थोड़ी सी झाड़ पिलाते। घर में कोई बूढ़ा नहीं है तो कोई नसीहत करने वाला नहीं है। कोई होता जिसके हम थोड़ी झाड़ सुन के बर्दाश्त करते, उसके पांव दबाते, उससे दुआएं लेते, तो ये कितनी बड़ी नेमत है घर में बूढ़े का वजूद। आज कैसी जिंदगी गुजर रही है, घर में बूढ़ा बर्दाश्त नहीं हो रहा, बर्दाश्त नहीं हो रहा, बस अलग हो जाओ, बस अलग हो जाओ, बस अलग हो जाओ। फिर आपकी औलाद होती है तो कैसी मोहब्बत से दादा दादी नाना नानी उसको पालते हैं, वो एक अलग लुत्फ है। घर में अगर आपके बड़े नहीं हैं तो आप बाप हो, दादा का मजा बच्चों को मिलता ही नहीं है, ना नाना की मोहब्बत मिलती है ना दादा की मोहब्बत मिलती है। आधी काम तो दादा दादी नाना नानी बच्चों का कर लेते हैं उनको पालने में। तो वो सारा सेटअप मगरिबी कल्चर की वजह से बर्बाद हो रहा है।